नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम वाक़या सब जो है उसको बयान करते हैं, यानी बंदर बनाए जाने का वाक़या। तो ये वाक़या हम बताएंगे कि ये किस कौम के साथ पेश आया और किस वजह से इनको बंदर बना दिया गया। इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। तो ये वाक़या जो है वाक़या सब बड़ा मशहूर वाक़या है। बनी इसराइल की कौम के साथ ये पेश आया था। उनमें से 3 तरह के ग्रोह थे। एक ग्रोह जो था नेकी के काम करने वाला था और दूसरों को बुराई से मना करता था, और दूसरा ग्रोह ऐसा था जो कि खुद तो नेकी करता था लेकिन किसी को बुराई से मना नहीं करता था, और तीसरा ग्रोह जो है वो बुराई करने वाला था। तो ये वाक़या सब जो है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के अहद में पेश आया। इनकी बस्तियां जो हैं वो समंदर के किनारे थीं, मुल्क शाम में। तो इनका मुल्क शाम का ये कोई कस्बा था जिसको बाज़ जो है ईला का कहते हैं, हफ्ता के रोज़, जिसको अरबी ज़ुबान में सब्त कहा जाता है। हज़रत मूसा के दीन में शिकार करने और कारोबार करने के लिए इसकी सख्त ममानियत थी कि इस दिन कोई कारोबार नहीं करना और ना ही शिकार करना है, जैसा कि तौरात में लिखा है। वहाँ के लोगों ने यह हीला किया कि पानी की नालियाँ हौज़ों और तालाबों में डाल दी। हफ्ता के दिन मछलियाँ उनके बनाए हुए तालाबों में जमा हो जाती थीं। फिर इतवार को इन स्टोरों से पकड़ कर लेते थे। नेक लोग उनको इस हरकत से रोकते थे मगर वो लोग बाज नहीं आते थे। तो रात में इस मुकद्दस दिन की हुर्मत तोड़ना वाजिबुल कत्ल है। तो इस वाक़या की तफसील सूरह अराफ में भी आती है कि इनको अल्लाह ताला ने बंदर बना दिया। बाज़ ये कहते हैं कि इनकी जिस्मानी जो है हैयत बिगाड़ कर बंदरों की सी कर दी थी, और बाज़ इसके मानी ये भी लेते हैं कि इनमें बंदरों की सी सिफात पैदा हो गई थी। लेकिन कुरान पाक के जो अल्फाज और अंदाज़े बयान है, इससे मालूम होता है कि ये मसख जो है वो अखलाकी नहीं बल्कि जिस्मानी था। मौलाना मदूदी तफ़हीमुल कुरान में लिखते हैं कि इनके दिमाग जो हैं बाऐन ही इस हाल में रहने दिए गए जैसे कि पहले थे, और जिस्म जो था वो मस्ख होकर बंदरों जैसे हो गए। और तफसीर हक्कानी में इन अल्फाज में जिक्र किया गया है कि खुदा ताला ने इन पर कहर नाजिल किया कि ताउन में मुब्तला हुए और शिद्दत वर्म से इनकी शक्लें बिगड़ कर बंदरों की सी हो गई, और 3 रोज़ में हज़ारों आदमी मर गए। हूद में ये वाक़या इबरत अंगेज़ हर शख्स की ज़ुबान पर है कि आलम कुल ने इसीलिए फरमाया वालक़द अलिम तुमको मालूम है। सूरह अराफ के 21वें पारे में 3 ग्रोहों का जिक्र है कि एक वो लोग जो ये बुरी हरकत करते थे, दूसरी बुराई को देखकर खामोश हो जाते थे, और तीसरे वो जो कि इस हरकत से रोकते थे। अल्लाह ने जब इन पर अजाब नाजिल किया तो मुफस्सरीन कहते हैं तो सिर्फ वो लोग इससे बच गए जो बुराई से रोकते थे, बाकी दोनों ग्रोह जो हैं वो अजाब के मुस्तहिक हो गए। सूरह आराफ में इस वाक़या का जिक्र जो है वो इन अल्फाज में किया गया है, और पूछ इनसे हाल उस बस्ती का जो दरिया के किनारे थी। जब हफ्ते के बारे में वो हद से बढ़ने लगे और हफ्ता के दिन पानी पर कसरत से मछलियां आने लगी, और जिस दिन मछलियां ना होती तो वो ना आते, इसलिए हमने इनका इम्तहान लिया क्योंकि वो नाफरमान थे। और जब इनमें एक फ़िरका कहने लगा, इनको क्यों नसीहत करते हो, इन लोगों को अल्लाह हलाक करना चाहता है या इनको सख्त अजाब दे देगा, तो वो कहने लगे कि हम से अपने रब का फ़र्ज अदा हो जाए और शायद ये इस हरकत से बाज आ जाए। जब वो बात भूल गए जिसके बारे में उन्हें समझाया गया था, तो हमने इन लोगों को बचा लिया जो उनको मना करते थे, और जालिम लोगों को बुरे अजाब में धर लिया क्योंकि वो नाफरमान थे और वो जिस काम से मना किए गए इसमें से हद से बढ़ने लगे। तो हमने हुक्म दिया
کہ ذلیل بندر بن جاؤ۔ تو سورہ بقرہ میں بھی اس کا اسی طرح سے ذکر ہے، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدُوا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ فَجَعَلْنَاهَا نَقَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ کہ ہم نے ان لوگوں کو جو کہ ہفتے کے بارے میں زیادتی کرنے لگے، حد سے گزرنے لگے، تو ہم نے ان سے کہا کہ تم ذلیل بندر ہو جاؤ، تو ہم نے ان کو عبرت بنا دیا ان لوگوں کے لیے جو کہ اس وقت موجود تھے، جو بعد میں آنے والے ان کے لیے نصیحت بنا دیا۔ تو قرآن پاک میں جو بھی واقعات بیان کیے گئے ہیں تو وہ اسی لیے بیان کیے گئے ہیں کہ تاکہ آنے والے لوگ جو ہیں اس سے نصیحت حاصل کریں۔ قصے کہانیاں بتانا جو ہے مقصد نہیں ہے، بلکہ آنے والے لوگوں کے لیے اس کو عبرت کا نشان ان لوگوں کو بنایا گیا، اور آنے والے لوگوں کے لیے وہ چیز جو ہے وہ نصیحت بن گئی کہ جو نافرمانیاں ان لوگوں نے کی اور جن کی بنا پر ان کو سزائیں دی گئیں، تو ان سے بچنے کا حکم دیا تاکہ آنے والی نسلیں جو ہیں ان سے بچیں اور خدا کا خوف رکھیں۔ تو یہ بنی اسرائیل جو ہیں یہ حد سے گزرنے والے تھے، انہوں نے اللہ کی آیات جو ہیں ان کا بار بار ان کو جھٹلایا اور ان کا انکار کیا۔ ان پر اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ نعمتوں کی بارش کر دی تھی، لیکن یہ نعمتیں پانے کے بعد بھی اللہ کی نافرمانی کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کو ماننے سے انکار کرتے تھے۔ تو جس بنا پر ان کے 3 گروپ ہو گئے تھے۔ تو جب ذبح بکرا کا واقعہ پیش آیا تو جب اس وقت ذبح بکرا نہیں بلکہ وہ واقعہ پیش آیا تھا جب انہوں نے گائے کی پوجا کی تھی، تو اس وقت بھی 2 گروہ جو تھے ان کو قتل کروایا گیا ایک دوسرے کے ہاتھوں، تو پھر ان کی توبہ قبول ہوئی۔ تو جب یہ واقعہ سبت پیش آیا، اس میں بھی 2 گروہ جو تھے وہ اس سزا میں شامل تھے، صرف ایک گروہ بچا تھا۔ تو یہ قرآن پاک میں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے اندر بھی اگر اس طرح کے گروہ ہیں جو نیکی خود کرتے ہیں اور دوسروں کو منع نہیں کرتے، اور تو وہ بھی سزا کے مستحق ہوں گے اور برائی کرنے والے بھی سزا کے مستحق ہوں گے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تم میں سے کوئی برائی کو دیکھے تو ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرے، اگر اس کی استطاعت نہیں رکھتا تو اس کو زبان سے منع کرے، اور اگر اس کی بھی استطاعت نہیں رکھتا تو دل سے برا جانے، اور یہ کمزور ترین ایمان ہے۔ اور اسی طرح سے پھر بتایا گیا کہ تم ایک بہترین امت ہو جو لوگوں کی بھلائی کے لیے نکالی گئی ہے، تم نیکی کا حکم دیتے ہو، برائی سے منع کرتے ہو۔ تو اگر ہم اپنا یہ فریضہ جو برائی سے منع کرنے کا چھوڑ دیتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اللہ کا عذاب جو ہے وہ نازل ہو جائے گا اور آسمان سے پتھروں کی بارش ہوگی، پھر تم اللہ کو پکارو گے تو اللہ کی طرف سے کوئی جواب نہیں آئے گا۔ تو لہٰذا اس واقعے سے ہمیں یہی سبق سیکھنا ہے کہ ہم نے اپنے سامنے برائی کو دیکھیں تو وہ لازمی طور پر اس کو منع کریں، اور اس کو جتنی ہمارے اندر استطاعت ہے اس حد تک اس کو روکنے کی کوشش کریں، کیونکہ برائی کو اگر ابتدائی طور پر روکا نہ جائے تو وہ برائی ایسا پھیل جاتی ہے کہ پورے معاشرے کو اپنے لپیٹ میں لے لیتی ہے، اور جب پورے معاشرے میں وہ برائی پھیل جاتی ہے تو کوئی شخص اس برائی سے بچ نہیں سکتا، پوری نسلیں جو ہیں اس برائی کی لپیٹ میں آ جاتی ہیں اور وہ پوری قوم جو ہے وہ تباہ ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں اس سے یہی سبق سکھایا گیا ہے کہ ہم نے نیکی کا حکم دینا ہے، برائی سے منع کرنا ہے، خود بھی نیکی کے کام کرنے ہیں اور دوسروں کو بھی نیکی کی دعوت دینی ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔